सऊदी अरब ने मुत्तहदा अरब अमीरात के सप्लाई शुदा हथियारों को यमन में निशाना बना दिया। लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बड़ी खबर आई है यमन से। फड्डे तो चल रहे थे, सऊदी अरब ने टारगेट भी किया यूएई बैक्ड एसटीसी को, मगर अब पहली बार यह खबर आई है कि एक शिपमेंट आई थी वेपन्स की, हथियारों की, मुत्तहदा अरब अमीरात से एसटीसी की तरफ और मुकल्ला की पोर्ट सिटी के अंदर, और उसको सऊदी अरब ने निशाना बनाया और मुकल्ला के अंदर ये वेपन शिपमेंट्स जो आई थी मुत्तहदा अरब अमीरात से अपने ग्रोह के लिए, उनको तबाह कर दिया। पहली एक्नॉलेज्ड स्ट्राइक है ये सऊदी अरब की तरफ से। मुत्तहदा अरब अमीरात की तरफ से कोई इसके ऊपर जवाब नहीं आया है। मुत्तहदा अरब अमीरात सपोर्ट कर रही है सदर्न ट्रांजिशनल काउंसिल को यमन के अंदर। एसटीसी और सऊदी अरब के दरमियान या उनके ग्रुप्स के दरमियान झड़पें चल रही हैं पिछले कुछ दिनों से और टेंशंस राइज कर रहे हैं। नई एस्केलेशन है ये टेंशंस के दरमियान सऊदी अरब और उनके जो मुफादी फोर्सेस हैं और एसटीसी या सदर्न ट्रांजिशनल काउंसिल। अच्छा, ये दोनों जो ग्रुप से मिलके पहले ईरानियन बैक्ड हुतीज के साथ लड़ रहे थे, मगर फिर इन दोनों के अंदर इख्तलाफ हुए क्योंकि जो मुत्तहदा अरब अमीरात है वो आप जानते हैं कि फसाद की जड़ बना हुआ है इस वक्त। सूडान हो गया, लिबिया हो गया, सोमालीलैंड हो गया, मगर यमन के अंदर जो कार्रवाइयां शुरू भी हुई थी उसके अंदर मुत्तहदा अरब अमीरात का बड़ा हाथ था। ये भी एक बड़ा अहम इसके नुक्ता है जिसको हम मिस नहीं कर सकते। तो क्या हुआ, बेसिकली सदर्न ट्रांजिशनल काउंसिल मुकल्ला के एरिया के अंदर पोर्ट सिटी जो है उसको कंट्रोल करती है और ये अदन के करीब है। अदन के अंदर भी मुत्तहदा अरब अमीरात के बड़े बहुत स्ट्रॉन्ग एक तरीके से होल्ड था, मगर साथ साथ अब कंपटीशन जो है वो हुतीज से हटकर इन दोनों के दरमियान पड़ गया है। एसटीसी के पास बड़ी हिमायत थी, पैसा भी दिया इन्हें, वेपन्स भी दिए इन्हें, साथ साथ लॉजिस्टिकल सपोर्ट भी दी। शायद इजराइल का भी ओवरसाइट इसके अंदर एसटीसी के अंदर हो, मगर अब इन दोनों के दरमियान यानी सऊदी बैक्ड फोर्सेस जो थे उनके और एसटीसी के दरमियान अब इतने इख्तलाफात हो गए हैं कि चीजें सामने खुल के आ रही हैं। मुकल्ला के अंदर ये कहा जा रहा है, सऊदी प्रेस एजेंसी ने अनाउंस किया है कि जो स्ट्राइक हुई है ये उन वेपन सप्लाईज के ऊपर से हुई जो फुजैरा से आए थे। अब फुजैरा है मुत्तहदा अरब अमीरात के अंदर, उसके मशरिक के अंदर ये पड़ता है, रासल खैमा और इन एरिया से अगर आप आगे जाएं, क्योंकि यूएई क्या है, ये सिटी स्टेट्स है ना, स्टेटलेट्स हैं, अबू धाबी, दुबई, शारजा, रासल खैमा, अल ऐन भी है मेरे ख्याल से, और फुजैरा भी है। तो फुजैरा से ये निकली थी सप्लाईज और ये फिर करती यमन के मुकल्ला पोर्ट पे पहुंची, जहां पे इनको रियाद के एयर फोर्सेस ने टारगेट किया और इनकी जो वेपन्स थे इनको तबाह कर दिया। कहा जा रहा है कोलिशन एयर फोर्सेस conducted limited military operation given the danger and escalation posed by these weapons। इन हथियारों से जो खतरात थे जो यमन के अंदर अमन तो है नहीं, हम जानते हैं, अमन को खतरे में डाल रहे थे और स्टेबिलिटी को, तो कोलिशन एयर फोर्सेस यानी सऊदी एयर फोर्सेस ने एक लिमिटेड यानी मुख्तसर मिलिट्री ऑपरेशन किया। ये है पीर की सुबह को, 29 दिसंबर की सुबह को, और उनको टारगेट किया वेपन्स को और कॉम्बैट व्हीकल्स को, जो जिनसे ये वेपन्स जिनके ऊपर लोड हो रहे थे, 2 शिप से हटा के मुकल्ला के पोर्ट से। तो बेसिकली मुकल्ला पे ये शिप आके रुकी, फुजैरा से निकली, मुकल्ला आई, यूएई फुजैरा से निकली, मुकल्ला आई, वहां से ये अनलोड करके लोड कर रहे थे गाड़ियों के ऊपर, उनको निशाना बना के तबाह कर दिया गया। अब हमें ये नहीं पता कि इसके अंदर कितने लोग मारे गए हैं, मगर सऊदी अरब ये कह रहा है कि जी पीर की सुबह कोई खबर आई है, बाय द वे अटैक सऊदी मिलिट्री कह रही है कि उसने रात को किए थे, कोई कोलैटरल डैमेज इसके अंदर नहीं हुआ था। पहले जैसा मैं जिक्र किया मुत्तहदा अरब अमीरात की तरफ से कोई इसके ऊपर जवाब नहीं आया है, मगर जो ये 2 किश्तियां आई थी कहां रजिस्टर्ड थी, ग्रीनलैंड रोल ऑन रोल ऑफ वेसल फ्लैग्ड आउट टू सेंट किट्स, एक सेंट किट्स का झंडा लेके चल रही थी और ये फुजैरा के ऊपर खड़ी थी 22 दिसंबर से,
اور یہ پہنچی ہے مکلا پیر کے روز. یہ ایسوسیٹڈ پریس کی انہوں نے کوئی تحقیقات کی ہے. بیسکلی پہلی شپ کا نام گرین لینڈ تھا, سینٹ کٹس کو رجسٹرڈ تھی, اس کا جھنڈا جو لگا ہوا تھا, اور ٹریکنگ دکھاتی ہے کہ یہ 22 دسمبر کو پہنچی تھی فجیرہ, اور پھر وہاں سے نکلی تھی یہ, اور اتوار کے روز یعنی 28 دسمبر کو یہ پہنچی تھی مکلا کی بندرگاہ پہ. ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو کشتیاں ہیں ان کے اونرز جو ہیں وہ دبئی کے اندر مقیم تھے, ان سے کوئی بات نہیں ہوئی. اچھا, مکلا کیوں امپورٹنٹ ہے؟ مکلا ایسے امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ پایا جاتا ہے حضراموت کا جو گورنریٹ ہے, جہاں پہ کئی دن سے سعودی اور متحدہ عرب امارات کے ایس ٹی سی کے درمیان جھڑپیں چل رہی ہیں. ادھر یہ پورٹ سٹی تھا, تو ارادہ یہ تھا کہ جی یہاں پہ لے کے آئیں گے. اچھا, ایک اور چیز یاد رکھیں, حضراموت کے اندر یہ جو حملے کرا تھا سعودی عرب, اس کے اوپر متحدہ عرب امارات نے بھی کہا تھا ایکسلنٹ, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. ایک طرف تو انہوں نے کہا ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, دوسری جانب سے وہ تقریباً 500 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے پہنچے یہاں پہ ڈراپ کرنے کے لیے حضراموت کے مکلا کے ایریا کے اندر, اور ان کو دے رہے تھے. اچھا, یہ متحدہ عرب امارات کی جو یہ پراکسی ایس ٹی سی, جو ٹرانزیشنل کاؤنسل کی جو بات کی جا رہی ہے, سدرن ٹرانزیشنل کاؤنسل, اس نے مکلا کو کچھ ہی دن پہلے پکڑا تھا, حضراموت کا جو مرکز ہے اسے, صحیح. اور پھر اس کے بعد سعودی نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے بھائی, یہاں پہ کہاں گیا, کیسے پہنچ گئے آپ لوگ, ہٹو یہاں سے. تو اٹیک کرنا شروع کیا. یہ ایریا کوئی 300 میل دور ہے آدن سے, اور آدن کے اندر سعودی متحدہ عرب امارات کے جتنے فورسز ہیں. اچھا, ایک اور بات آپ کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے, جو یہ کولیشن بنی تھی نا یمن کی, اس کے اندر ایک پاکستانی ہاتھ بھی ہے. وہ کس کا ہاتھ تھا؟ جنرل راحیل شریف کا. وہ بھی کدھر ہیں؟ ان کا بھی کچھ اتا پتا نہیں ہے جنرل راحیل شریف کا. آخری اطلاعات کے مطابق وہ ابھی بھی سعودی جو انیشیٹو ہے اس کا حصہ ہیں. ملٹری کمانڈر ہیں اسلامک ملٹری کاؤنٹر ٹیررزم کولیشن کے, جس کے اندر 2017 کے اندر 40 سے زیادہ ملک شامل تھے. اس کے اندر ترکی بھی تھا بائی دا وے ایک زمانے کے اندر, اور متحدہ عرب امارات بھی تھا. مگر متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کے درمیان یہ ایشو ایک پیدا ہو چکا ہے, اور یہ سٹرائکس جو ہیں یہ کنٹینیو کر رہی ہیں. ایک بریک ملی ہے میرے خیال سے تھوڑی بہت ہوتیز کو اور ایران کو, جو ایرانین پراکسی تھے, یا پراکسی کہا جاتا تھا کیونکہ ہوتیز کا جو قبضہ ہے وہ بڑا مثبت ہے. اب ہوتیز نے جو اسرائیل نے صومالی لینڈ کو تسلیم کیا ہے اس کو بھی روکا ہے. یہ کیوں امپورٹنٹ ہے یہ سب چیزیں؟ یہ پورا پیسج جاتا ہے ریڈ سی اس کی طرف, اور پھر جو سویس کنال ہے اس کی طرف, اور اشکلون جو اسرائیل کی طرف اوپر کی طرف جاتا ہے. تو یہ پورا پیسج یہ صاف کرانا چاہتے ہیں, صحیح ہے. صومالی لینڈ ایک طرف, وہاں پہ عدن اور مکلا اور حضراموت کے ایریاز سے لانچ کر رہے تھے اٹیکس ہوتیز, جو سپلائیز جا رہی تھیں, شپس جا رہی تھیں کوریڈور باب المندب کے تھرو اسرائیل اور مصر سویس کنال کی طرف, ان کو اٹیک کر رہے تھے. اور وہاں پہ بالکل ہی جو تھا اس کا پورٹ جو تھا اشکلون کا اسرائیل کے اندر, وہ ختم ہو گیا تھا, بالکل ٹریڈ ختم ہو گئی تھی, بینک کرپٹ ہو گیا تھا. تو پھر یہ متحدہ عرب امارات آیا بچانے کے لیے, اور انہوں نے کہا کہ ہم یہاں پہ اور فساد کرتے ہیں, ہم اس ایریا کو لیتے ہیں کہ ہم جو ہوتیز کا یہاں پہ انفلوئنس ہے اس کو ختم کیا جائے. مگر یہ ایریا تو ویسے ہی ان کے ہاتھ میں تھا, سعودیز کے ہاتھ میں تھا. تو اندر سے فساد اور جڑ بیسکلی خراب کرنے کے لیے مزید یہ سب چیزیں کی گئی. متحدہ عرب امارات کا ایک بار پھر یعنی ڈبل سپیک آپ دیکھیں, کہہ رہے ہیں کہ ہم سعودیز کے ساتھ کھڑے ہیں, سپورٹ کرتے ہیں, اور دوسری طرف سے ویپنز بھیجے جا رہے ہیں فجیرہ سے. آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. ڈو لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. تھوڑی دیر بعد دوبارہ حاضر ہوں گا اپڈیٹ کے ساتھ, تب تک کے لیے ٹیک کیئر.